तो मूविंग ऑन टूवर्ड्स नेक्स्ट, हमने बोला था एक और सिलेक्शन करते हैं जो कितनी चीजों पे होगी, 2 चीजों पे सिलेक्शन होगी। क्या? इनपुट करेगा एज ऑफ स्टूडेंट और आउटपुट करेगा क्या वो टीन है या अडल्ट है। तो कितनी ऑप्शंस होगा जिसमें सेलेक्ट किया है बेटा? 2 ऑप्शंस होगा जिसमें सेलेक्ट किया है, एक या तो टीन होगा या तो टीन नहीं होगा, या मतलब या तो टीन होगा या तो अडल्ट होगा, 2 ऑप्शंस में। तो उसके लिए भी हमने बोला इनपुट कर दीजिए एज। एज क्या है यहाँ पर? एज इज द वेरिएबल, और जब भी उस वेरिएबल का नाम इस्तेमाल करूंगा तो बिल्कुल सेम इस्तेमाल करूंगा, तो नीचे भी मैंने सेम इस्तेमाल किया। इफ एज इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 18, अगर वो 18 से और बड़ा उसके बराबर है तो क्या कर दिया? आउटपुट कर दिया अडल्ट, वरना आउटपुट कर दें टीन। ये आपका इंप्लीमेंट होगा आपकी स्क्रीन पे, यूजर स्क्रीन पे, इसी तरह से। मूविंग ऑन टूवर्ड्स नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हमने एक टॉपिक पे लाके इस बात को रोका था, हमने बोला भाई एक एल्गोरिथम लिखना है जो इनपुट करेगा नंबर और आउटपुट करेगा कि वो नंबर पॉजिटिव है, नेगेटिव है या न्यूट्रल है। अब हम यहां से जा रहे हैं जरा 3 ऑप्शंस में से सेलेक्ट करने को। इससे पहले वाले चीजों में हमने 2 ऑप्शंस में से सेलेक्ट किया था, क्या? या तो टीन है, अडल्ट है, इससे पहले वाला, या तो नम 1 बड़ा होगा या तो नम 2 बड़ा होगा। तो 2 ही ऑप्शन थे, इसके अलावा तो वो और तीसरा ऑप्शन नहीं था। बट हियर वी हैव 3 ऑप्शंस टू सेलेक्ट फ्रॉम। द फर्स्ट ऑप्शन, आइदर द नंबर कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव और न्यूट्रल। तो ये 3 ऑप्शन है, इसमें सेलेक्ट करना है। तो उसके लिए मैंने बोला था एक इस्तेमाल करेंगे बेटा, क्या? इफ का ही वेरिएंट, नेस्टेड इफ। सही है, तो ये इफ देन एल्स एंड इफ में ही आता है नेस्टेड इफ, और इस्तेमाल कैसे होता है वो देखते हैं। सबसे पहले क्या करना है भाई? क्वेश्चन वो पढ़ा आपने, एल्गोरिथम विच इनपुट अ नंबर। सही है, एक नंबर होगा और नंबर पे सिलेक्शन होगी, तो सिलेक्शन के लिए इफ लगाऊंगा। नंबर इनपुट करने के लिए तो इफ लगाने की जरूरत ही नहीं है। नंबर इनपुट करने के लिए क्या लगाऊंगा? जो नॉर्मल अपना इनपुट की स्टेटमेंट लिखता हूं मैं। तो मैंने इनपुट का जो है ना वो एक क्या लिख दी, एक स्टेटमेंट लिख दी। मैंने कहा इनपुट व्हाट, नंबर इनपुट करना है, तो वेरिएबल का नाम डिसाइड करना पड़ेगा। वेरिएबल का नाम डिसाइड करूंगा, मैंने बोला या तो नंबर के नाम से देता हूँ या तो नम के नाम से देता हूँ, तो ये दोनों में से कुछ भी दे देते हैं। तो आपने बोला भाई इनपुट नंबर, वेरिएबल का नाम क्या इस्तेमाल किया बेटा? नंबर। ठीक है, अब इनपुट के साथ लिखा हुआ है क्या? नंबर। नंबर इज द वेरिएबल जो मेमोरी में नंबर के नाम से होगा। ठीक है, और कुछ कोई डाटा होल्ड करेगा, कब करेगा? जब वो एग्जीक्यूट होगा और यूजर उसको कोई ना कोई वैल्यू प्रोवाइड करेगा, तब वो इसके अंदर आके सेव हो जाएगा। जैसे 18 हो गया, 20 हो गया, कुछ भी हो गया। ठीक है, इनपुट हो गया नंबर। नंबर इनपुट होने के बाद अब क्या चीज करनी है? आउटपुट करना है वो नंबर पॉजिटिव है, नेगेटिव है, न्यूट्रल है। तो उसके लिए माई प्रोग्राम हैज टू मेक डिसीजन। डिसीजन मेकिंग करनी है। डिसीजन मेकिंग के लिए बेटा क्या करूंगा? डिसीजन मेकिंग का मतलब सिलेक्शन, ये सिलेक्ट करना है, ये करना है, ये करना है, सिलेक्शन करूंगा ना। तो उसके लिए इफ लगाना पड़ेगा। मैंने बोला इफ। अच्छा भाई, अब पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल कैसे पता चलेगा? मैंने बोला भाई इफ नंबर, मैं ऐसा तो नहीं लिख सकता ना कि इफ नंबर हैज पॉजिटिव साइन, इफ नंबर हैज प्लस साइन तो वो पॉजिटिव होगा, क्योंकि डाटा कैसे होल्ड हो रहा है? डाटा तो बेटा ऐसे होल्ड हो रहा है। नंबर के इसमें डाटा आ जाएगा, लेट से 8 आ गया, तो मैं 8 को, मेरे पास कोई ऐसी टूल नहीं है कि मैं चेक करूं कि भाई उस डाटा में प्लस का साइन है, माइनस का साइन है, वो जीरो है, तो मतलब जीरो का तो चलो समझ में आता है, वो कैसे पता चलेगा? तो देखें, उसके लिए एक छोटी सी टेक्निक इस्तेमाल करते हैं हम। टेक्निक क्या भाई? मैथमेटिकली उसको हम क्या करेंगे? सेलेक्ट करेंगे। मैथमेटिकली सेलेक्ट करने के लिए आपने बोला इफ नंबर, नंबर का मतलब जो भी इनपुट वैल्यू आई होगी इसके अंदर या आएगी इसके अंदर, वो ग्रेटर देन 0 है। इफ नंबर ग्रेटर देन 0, अगर वो 0 से बड़ा है, 0 से बड़ा है तो वो क्या होगा? जल्दी से बताओ बेटा मुझको। 0 से बड़ा है तो मैं क्या बोलूं? कौन सा केस मैंने सेलेक्ट किया है यहाँ पे? पॉजिटिव वाला किया है, नेगेटिव वाला किया है, न्यूट्रल वाला किया है? पॉजिटिव वाला। ग्रेट। तो मैंने भाई इफ नंबर ग्रेटर देन 0, अगर वो ग्रेटर देन 0 है तो आप एक काम करें, देन लिखूंगा उसके नीचे, देन, अच्छा मैंने क्या करना है? आउटपुट करना है इफ नंबर इज पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल। बेटा मुझे जो एंड रिजल्ट है ना वो मेरे दिमाग में होना चाहिए, मैंने एंड में क्या प्रोड्यूस करके देना है। तो मैंने यहीं पे सिलेक्शन की, अगर वो ग्रेटर देन 0 है तो यहीं के यहीं आउटपुट कर दो। तो मैंने बोला भाई काम करें, देन आउटपुट, अगर वो ग्रेटर देन 0 है तो कहाँ जाएगा? देन में जाएगा, आउटपुट कर देंगे उसकी स्क्रीन पर। और जो भी आउटपुट टेक्स्ट में करना होता है उसको स्पीच मार्क्स में ऐसे लिखते हैं, लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। क्या बोलेंगे भाई? पॉजिटिव,
میں نے بولا میں پورا لسٹ کو کمپلیٹ کر کے لکھتا ہوں پوزیٹو نمبر. اگر یہ کنڈیشن ٹرو ہوگی تو یہ دین میں جائے گا, آؤٹ پٹ کر دے گا پوزیٹو نمبر. صحیح ہے, کیا کنڈیشن لکھی, نمبر گریٹر دین 0. موونگ آن, ایلس, ایلس میں ڈالتے تھے نا سب چیزیں. ہم نے بولا گریٹر دین ایکولس ٹو 18 ہے تو اڈلٹ کر دو, ورنہ کیا کر دو, ٹین کر دو. لیکن یہاں پر بیٹا دیکھو ایلس میں اگر لکھ دوں آؤٹ پٹ نیگیٹو تو پھر 0 کدھر جائے گا. تو نارمل جو if then else and if ہوتا ہے وہ صرف اس کام کے لیے ہوتا ہے جب آپ کے پاس 2 آپشن ہو سلیکٹ کرنے کے, یا تو یہ ہوگا یا تو یہ ہوگا. اگر 2 سے زیادہ آپشن چلے گا, کتنے آپشن آ گئے بیٹا, 3 آپشن آ گئے. ایک 3 آپشنس کو سلیکٹ کرنے کے لیے آئی ایم گوئنگ ٹو یوز نیسٹڈ اف. اس کے لیے میں کیا کرتا ہوں, ایلس کے ساتھ ایک اور اف لگاتا ہوں, ایلس اف. مطلب یہ کہ جب یہ اف کی کنڈیشن ٹرو نہیں ہوگی, فالس ہوگی, تو وہ دین میں نہیں جائے گا, ایلس میں جب آئے گا. ایلس میں آئے گا تو ایک اور اف مل رہا ہے اس کو, اس کا مطلب وہ دوبارہ سے کنڈیشن ٹیسٹ کر سکتا ہے یہاں پہ. دس از کالڈ نیسٹڈ اف. اب میں اف کی کنڈیشن لکھوں گا یہاں پہ, اف نمبر گریٹر دین 0 تو میں نے کر لیا. اب میں کیا کروں, یا تو یہ لکھوں یا تو یہ لکھوں, ایک ہی بات ہے. یا تو میں نیگیٹو والا لکھوں یا تو نیوٹرل والا لکھوں. میں ایک کام کرتا ہوں, میں نیگیٹو والا لکھتا ہوں یہاں پہ. میں نے بولا نیگیٹو کیسے پتا چلے گا, میں نے بولا نمبر لیس دین 0. ٹھیک ہے, آپریٹر کون سا لگایا, لیس دین کا. اف نمبر لیس دین 0 دین کیا بولوں بیٹا, کیا بولوں, لیس دین 0 میں کیا بولے گا, اسکرین پہ کیا لکھا ہوا آئے گا, نیگیٹو. ٹھیک ہے, تو میں نے بولا بھائی کون سا نمبر ہے, نیگیٹو نمبر ہے, یہ یوزر اسکرین پہ لکھا ہوا آ جائے گا, آؤٹ پٹ نیگیٹو نمبر. دین آؤٹ پٹ, اچھا دین آؤٹ پٹ نیگیٹو نمبر. ٹھیک ہے بھائی, اب یہاں پر آ گئے. اب کیا رہ گیا, 2 آپشن سلیکٹ کر لیے. اب 2 آپشن سلیکٹ کرنے کے بعد آپ کے پاس کیا رہ گیا بیٹا, ایلس رہ گیا. اب ایلس میں کیا کروں, ایلس میں دوبارہ اف لگا کے تیسری کنڈیشن لکھوں. ہاں جی لکھ تو سکتا ہوں, لیکن وہ مطلب یوز لیس ہوگی میرے لیے. کیوں, میں نے بولا بھائی 3 آپشن ہے, پہلا والا نہیں ہے تو دوسرا والا چیک کرو, دوسرا والا نہیں ہے تو لازمی طور پہ کیا ہوگا, تھرڈ والا ہی ہوگا. اب تھرڈ والے کو میں چیک کروں یا نہ کروں, ایک ہی بات ہے. کیونکہ میں سیکوینس میں کس وائز چل رہا ہوں کہ بھائی پہلے پازیٹو کو چیک کروں, مگر پازیٹو نہیں ہے تو وہ نیگیٹو کو چیک کرو, کیا نیگیٹو ہے, ہاں نیگیٹو ہے تو ٹھیک ہے. اگر نیگیٹو بھی نہیں ہے تو اس کا مطلب کیا ہوگا, وہ نیوٹرل نمبر ہوگا. تو نیوٹرل کے لیے آپ کو کنڈیشن ٹیسٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. صحیح ہے, دیٹس لائک کوائٹ کامن سینس کہ بھائی میں اس کو چیک نہیں کروں گا. کیوں, کیونکہ چیک کروں یا نہ کروں مجھے پتا ہے تھرڈ آپشن لاسٹ آپشن ہی ہے. ایلس آؤٹ پٹ کیا لکھوں گا بیٹا میں, نیوٹرل نمبر. نیوٹرل کا مطلب کیا ہوتا ہے بھائی, نیوٹرل کا مطلب ہوتا ہے نمبر 0 ہوگا. اور یہ میں نے کر دیا اس کو اینڈ اف. اب یہ دیکھیے گا بیٹا ذرا, اب مجھ سے یہاں پہ نارملی کیا کوشچن ہوتا ہے, یار یہ آپ نے اف دین ایلس کا ایلس اف لگا دیا, اس کا اینڈ اف کدھر ہے, اینڈ اف تو لگایا نہیں, تو یہ لگا دیا. نہیں بھائی یہ اس کا اینڈ اف نہیں ہے, یہ کس کا اینڈ اف ہے بیٹا, یہ اس کا اینڈ اف ہے. یہ اف کے اندر اس کے ایلس کے اندر ایک اور اف لگایا, یہ اس کا اینڈ اف ہو گیا, یہ اوپر والے کا. ٹھیک ہے, اب اس کا اینڈ اف کہاں لگے گا, اس کا اینڈ اف بیٹا اسی کے نیچے لگے گا, اسی کے انڈینٹیشن میں, اسی کی لائن میں, اسی کے الائنمنٹ پہ. تو اب یہ دیکھیے گا ذرا, ایک اف اس کے اندر یہ دوسرا اف, کیا بولتے ہیں اس کو, نیسٹڈ اف. نیسٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے, نیسٹ کا مطلب کوئی چیز جو کنٹین کرے, کسی چیز کے اندر ہو. صحیح ہے, تو نیسٹ اف کے اندر دوسرا اف, نیسٹڈ اف. کتنے آپشنس, 3. کیا 3 سے زیادہ آپشن ہو سکتے ہیں فات بھائی, ہاں بھائی ہو سکتے ہیں. کتنے آپشن ہو سکتے, کتنے بھی چاہو. میرے پاس 10 آپشن ہو تو میں کیا کروں گا, پہلے والے کو چیک کیا, نہیں ہے تو دوسرے والے کو چیک کیا, نہیں ہے تو تیسرے والے کو چیک کیا, نہیں ہے تو چوتھے والے کو چیک کیا, نہیں ہے تو 5ویں والے کو, پھر 6 7 8 9 تک چیک کروں گا. اگر وہ بھی نہیں ہوگا تو obviously کون سا ہوگا, 10th ہوگا. اچھا, بٹ ناٹ ان آل کیسز. صحیح ہے, کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ 10واں بھی نہیں ہے. صحیح ہے, پھر تو اس کے لیے الگ سے ایلس لگاتے ہیں. کیسے, وہ نیکسٹ کوشچن میں پتا چلے گا. چلیں یہاں پر اس بات کو یہاں پہ روک رہا ہوں. ہم نے بولا ان پٹ کر لیا یہاں پر نمبر, if number greater than 0 then output positive number, else if لگایا if number. اچھا یہ اب دیکھیے گا ذرا,
میں دوبارہ سے نا سیکوینس وائز سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. شروع کے کوشچنز میں تھوڑا سا ٹائم لگا رہا ہوں, ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ تھوڑے سے کانسیپٹ بلڈنگ ہو جائے, تھوڑی سی چیزیں بہتر سمجھ میں آ جائیں, پھر آگے والی چیزیں کیونکہ آپ نے خود بھی کرنی ہے اور تیز تیز کرنی ہے ہم نے. چلے بھائی, ان پٹ سب سے پہلے یوزر کی اسکرین پہ یوزر جو ہے نا وہ کوئی بھی نمبر ان پٹ کرے گا. اگر یہ الگوریدم ایگزیکیوٹ ہوتا ہے تو کیا ہوگا بتا رہا ہوں. اگر یہ ایگزیکیوٹ ہوتا ہے تو سب سے پہلے پہلا اسٹیٹمنٹ یہ جو لکھا ہوا ہے یہ والا ایگزیکیوٹ ہوگا. ان پٹ نمبر کا مطلب میں انسٹرکٹ کر رہا ہوں اپنے کمپیوٹر سسٹم کو کہ آپ جو یوزر ہے, جو تھرڈ پارٹی ہے, جو اس کے سامنے بیٹھا ہوا اس کو استعمال کر رہا ہوگا, اس سے نمبر ان پٹ لے لو. اس سے نمبر ان پٹ لینے کے بعد اور کون سا ویریبل کے نام سے میں نے استعمال کیا نمبر, وہ نمبر کا ہی اتفاق سے ویریبل لے لیا اور اسی میں سیو کر لیا. کیوں؟ تاکہ مجھے میننگ فل نیم آف ویریبل ملے, مجھے پتا چلے ویریبل کا نام دیکھ کے کیا چیز سیو کر رہا ہوگا. ان پٹ نمبر ان پٹ لے لو, ٹھیک ہے بھائی. اس کے بعد اف میں اس کو انسٹرکٹ کر رہا ہوں اف نمبر از گریٹر دین 0, کمپیوٹر کو بتا رہا ہوں اف نمبر از گریٹر دین 0, اگر وہ گریٹر دین 0 ہے تو یہ کمپیوٹر کی ذمہ داری ہے اس کو چیک کرنا. تو وہ چیک کرے گا کیا نمبر گریٹر دین 0 ہے, جو بھی نمبر ان پٹ کیا ہوگا. اگر وہ 0 ہوگا تو وہ کیا کرے گا, دین میں جائے گا, آؤٹ پٹ کر دے گا پازیٹیو نمبر. اچھا بھائی, اب اس بات کو سمجھیے گا. اگر وہ دین میں چلا گیا تو وہ دین میں جانے کے بعد اینڈ اف پہ چلا جائے گا. یہ بیچ میں جو بھی ہے نا اس کو ایگزیکیوٹ نہیں کرے گا, صحیح ہے, کیونکہ وہ کس میں لکھے ہوئے, وہ سب ایلس میں لکھے ہوئے. تو یا تو دین میں جائے گا یا تو ایلس میں جائے گا. صحیح ہے, یہ بھی عقل کی بات ہے, ہم نے اس دن ڈسکس کیا تھا کہ یا تو یس پہ جائے گا یا تو نو پہ جائے گا. تو بھائی یس والی چیز پہ چلا گیا مطلب دین پہ چلا گیا تو وہ ایلس پہ تھوڑی جائے گا, ٹھیک ہے, تو وہ ایلس پہ نہیں جائے گا. تو دین میں چلا گیا, یہ وہ کیا اس نے آؤٹ پٹ کیا, ایلس پہ نہیں گیا, اینڈ اف پہ چلا گیا. اینڈ اف پہ چلا گیا, الگوریدم ختم. اسکرین پہ کیا لکھا ہوا ہے, اسکرین پہ لکھا ہے پازیٹیو نمبر. کیوں؟ کیونکہ یہ کنڈیشن ہی ٹرو ہو گئی تھی پہلی دفعہ میں. نیکسٹ دوبارہ ایک کام کرتے ہیں بھائی, روحان بھائی نے دوبارہ سے اس کو ایگزیکیوٹ کیا, دوبارہ سے ایگزیکیوٹ کیا, ان پٹ نمبر ان پٹ لیا گیا دوبارہ سے. اف نمبر از گریٹر دین 0, اس دفعہ نمبر تھا 0, نمبر جو ان پٹ کیا انہوں نے نمبر کے ویریبل میں وہ تھا 0. اب یہ آئے اف نمبر گریٹر دین 0, کیا نمبر کی ویلیو 0 سے بڑی ہے؟ نہیں, کنڈیشن ٹرو نہیں ہوئی, کیا ہوئی, فالس ہوئی. فالس ہوئی تو ایلس پہ آئے گا, ایلس پہ آیا, ایلس پہ آیا, دوبارہ سے اف کنڈیشن لگی ہوئی, دوبارہ سے چیک کرے گا. اف نمبر لیس دین 0, کیا یہ لیس دین 0 ہے؟ نہیں بھائی, لیس دین 0 بھی نہیں ہے. ایکولس ٹو 0 ہے, لیس دین 0 نہیں ہے. تو دین میں آیا, دین میں آیا تو یہاں پر کیا لکھا ہوا, آؤٹ پٹ, سوری لیس دین 0, تو مطلب دین میں بھی نہیں آئے گا, کہاں جائے گا, ایلس میں آئے گا. اس کے ایلس میں جیسے ہی آئے گا تو لکھا ہوا ہے آؤٹ پٹ نیوٹرل نمبر, تو اسکرین پہ نیوٹرل نمبر لکھا ہوا آ جائے گا. اس کے بعد یہ اینڈ اف کرے گا, یہ اینڈ اف کرے گا, اور الگوریدم آپ کا اینڈ ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا, ٹھیک ہے. دس واز نیسٹڈ اف, جو ایک چھوٹی سی ایگزامپل بتائی. ذرا اب نیکسٹ چھوٹی سی چیز پہ موو کر جاتے ہیں, which is called variable declaration. اچھا بھائی, اب ڈکلیریشن کیا ہوتی ہے؟ ویریبل تو سمجھ میں آ رہا ہے فہد بھائی, ویریبل سمجھ میں آ رہا ہے. ویریبل کیا ہوتا ہے؟ ہاں بھائی ٹھیک ہے, ایک اسٹوریج میموری میں ہوتی ہے جس کے اندر کوئی بھی ٹیمپرری کوئی بھی ڈیٹا, جب وائل پروگرامنگ آپ اس کو رکھتے ہو اور جب وہ کوڈ ختم ہو جاتا ہے یا پروگرام ایگزیکیوٹ ہونا بند ہو جاتا ہے, وہ پروگرام ٹرمینیٹ ہو جاتا ہے, کلوز ہو جاتا ہے, تو وہ ویریبل خالی ہو جاتے ہیں اور وہ واپس میموری کا حصہ بن جاتے ہیں, ٹھیک ہے بھائی. ویریبل ڈکلیریشن کیا ہوتی ہے؟ اچھا بھائی اب سنیے گا. لیٹ سے کہ میں نے ایک بندے کو بولا کہ یار ایک کام کرو, ٹھیک ہے, یہ پیچھے آپ کو وال نظر آ رہی ہے, ہاں جی نظر آ رہی ہے. میں نے اس کو بولا کہ بھائی یہ فون لو, پیچھے یہ جو وال ہے نا, یہ وال پہ ایک باکس ہے, اس میں رکھ دو. صحیح ہے, کس میں رکھ دو؟ وال میں ایک باکس میں رکھ دو, ٹھیک ہے. اب وال پہ وہ جو باکس ہے نا, اس کا وہاں باکس کا ہونا ضروری ہے اگر اس کو باکس میں رکھنا ہے, یس اور نو. ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ جیسے ابھی کوئی باکس نظر نہیں آ رہا نا تم لوگوں کو, مجھے نظر آ رہا ہے نہیں آ رہا, تو کوئی باکس وغیرہ کچھ بھی نظر نہیں آ رہا اور اس کو میں بولوں جا کے رکھ دو, تو بولے گا بھائی پہلے باکس تو بناؤ. وہ باکس بنا کے تو بھائی فہد بھائی کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو یار, لائف جا رہا ہوتا ہے یہ. خیر, تو بھائی وہ بولے گا کہ بھائی باکس بنا کے دو. اب باکس یا تو مطلب یا تو اس کو بولوں گا بنانے کے لیے یا پھر خود بنا کے دوں گا اس کو. تو یہاں پر ایگزسٹنس آف دا باکس از امپورٹنٹ. اسی طرح سے اگر میں اپنے کمپیوٹر سسٹم کو یہ بول رہا ہوں کہ ان پٹ نمبر,
इनपुट नंबर मतलब ये कि एक नंबर के नाम से वेरिएबल है, उसके अंदर डाटा स्टोर कर लो यूजर से लेकर। इसका मतलब यही हुआ ना, इनपुट नंबर का मतलब जब ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा तो यूजर से इनपुट लीजिए, इनपुट का मतलब है कि यूजर से डाटा लीजिए और उसको नंबर के वेरिएबल के अंदर बॉक्स में सेव कर दीजिए। लेकिन क्या बॉक्स आपने यहां पर क्रिएट किया है, यहां पर डिफाइन किया है, यहां पर बनाया है, यहां क्रिएट किया है? नहीं किया। फिर क्या करना पड़ेगा? तो भाई मेमोरी में वेरिएबल्स की जो क्रिएशन है, वेरिएबल को बनाना है, उसको हम बोलते हैं यहां पर वेरिएबल डिक्लेरेशन। इसका मतलब ये होता है आसान अल्फाज में, हम अपने कोड में ही बता रहे होते हैं कि भाई ये वेरिएबल्स जो है ना वो पहले डिक्लेयर कर दो। डिक्लेयर से मुराद पहले ही मेमोरी में बना दो हमारे लिए, हम इस्तेमाल करेंगे। दैट इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ वेरिएबल डिक्लेरेशन। और वो कब होता है? वो होता है बेटा हमेशा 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 अपने कोड शुरू होने से पहले। मतलब मैं ऐसी बात होगी ना, इस्तेमाल कर रहा हूं और बना हुआ नहीं है कोई चीज, तो पहले बनी हुई होगी फिर इस्तेमाल करूंगा ना। जैसे वो डब्बा मौजूद होगा तो उसमें मैं फोन रखवाऊंगा ना, या डब्बा मौजूद होगा तो मैं उसमें बोलूंगा ना भाई इसमें जाओ ये पानी की बोतल रख के आ जाओ। सही है, तो वो डब्बा पहले बनाना पड़ेगा और उस प्रोसेस को हम बोलते हैं यहाँ पर वेरिएबल डिक्लेरेशन। अब सवाल ये आता है वेरिएबल डिक्लेरेशन होती कैसे? बेटा सूडो कोड के जरिए ही होती है। और कहाँ होती है? यहाँ होती है, देखें इससे पहले होगी। कहाँ होगी? इससे पहले होगी। कहाँ होगी? इससे पहले होगी, मतलब कोड के स्टार्टिंग में होगी। सही है, हमेशा कोड के स्टार्टिंग में होगी। कहाँ होगी भाई? कोड के स्टार्टिंग में। अब जरा हम जरा वेरिएबल डिक्लेरेशन पे आ जाते हैं। चलो भाई, अब यहां पर मैंने बोला मैं नंबर का वेरिएबल इस्तेमाल कर रहा हूँ इनपुट लेने के लिए। क्या मैंने इसको बनाया? नहीं बनाया, तो मैं नहीं, नीचे बना रहा हूँ जरा। नीचे से मुराद मैं ऐसे ही बना के दिखा रहा हूँ कि ये ऊपर अगर बनता तो कैसे बनता। ठीक है, वेरिएबल डिक्लेरेशन इज नॉट वेरी मैंडेटरी, लेकिन एक अच्छी प्रैक्टिस होती है। इससे एक लाइक स्ट्रक्चर्ड जो है ना वो आपका एल्गोरिदम नजर आ रहा होता है। ऐसा लग रहा होता है किसी जो है ना वो जो इब्राहिम भाई भी बात कर रहे थे ना, किसी पुल के नीचे बैठे किसी पायलट ने कोड नहीं लिख दिया। ठीक है, किसी ने लिखा है, कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट ने लिखा है। सही है भाई, फात भाई के स्टूडेंट ने लिखा है। चले भाई आगे बात करते हैं वेरिएबल डिक्लेरेशन कैसे होती है। बेटा वेरिएबल डिक्लेरेशन के लिए आप इस्तेमाल करते हो द कीवर्ड डिक्लेयर। डिक्लेयर का मतलब आप बस कोड के जरिए बताते हो कि ये वेरिएबल्स बना दो, मैं इस्तेमाल करूंगा। डिक्लेयर एंड डिक्लेयर के बाद द नेम ऑफ द वेरिएबल। जैसे यहां पर नेम ऑफ वेरिएबल क्या था? नंबर। यहाँ पे नेम ऑफ वेरिएबल क्या था? एज। यहाँ पे वेरिएबल का नेम क्या था? num1 num2। तो इसमें से कोई भी मैं वेरिएबल लेके उसको बना सकता हूँ। जैसे मैंने बोला भाई एज को ले लेते हैं, डिक्लेयर एज। डिक्लेयर एज के बाद आई एम गोइंग टू यूज कॉलन। कॉलन क्यों? जस्ट टू सेपरेट द डाटा टाइप, या फिर आप उसको अलग अलग करने के लिए। भाई मैंने बोला कॉलन। अब यहां पे बेटा क्या लिखा जाता है? हेयर वी नीड टू राइट द डाटा टाइप। कि भाई मेमोरी में डब्बा तो बना रहा हूं, वो वेरिएबल तो बना रहा हूं, लेकिन उसकी डाटा टाइप भी बताना। यार डाटा टाइप कौन सी डाटा टाइप का होगा पता तो चले। कि उसमें मैं इंटीजर रखूंगा, उसमें मैं लाइक टेक्स्ट रखूंगा मतलब स्ट्रिंग रखूंगा, वो बुलियन होगा, क्या होगा, तो उसकी डाटा टाइप बतानी पड़ेगी। तो अब आप ऊपर से देखकर मिसाल के तौर पे एज की बात करते हैं, तो आपके दिमाग में एक बात हो यार एज कौन से टाइप का डाटा होगा या उसकी डाटा टाइप क्या होगी, जो हम ऊपर पढ़ते हुए आए थे। एज मैंने बोल रहा हूँ कि यार एज जो है ना वो मैं यहाँ पर कंसीडर करूंगा इंटीजर में, तो मैंने लिखा इंटीजर। बेटा एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है, इसका नाम क्या है बेटा? इसका नाम है एज। मैंने बोला डिक्लेयर एज कॉलन इंटीजर। मतलब ये लिखने से होगा क्या? जैसे ही कोड रन होगा, मेरा कंप्यूटर सिस्टम या फिर मेरा कोई भी प्रोग्राम कंसोल इसको देखेगा, तो वो मेमोरी में एक एज के नाम का डब्बा बना देगा। और उसकी वैल्यू क्या होगी? ओ सॉरी, उसकी डाटा टाइप क्या होगी? उसकी डाटा टाइप होगी बेटा इंटीजर। इंटीजर का मतलब ये सिर्फ इंटीजर टाइप डाटा होल्ड कर सकता है। दिस इज द वेरिएबल डिक्लेरेशन। अब मैं किसी और वेरिएबल डिक्लेरेशन की तरफ जाता हूँ जल्दी से। ठीक है, अब मैंने बोला मैं एक काम करता हूँ, डिक्लेयर करवा दूं। मैंने कहा डिक्लेयर करवा दूं क्या? एक काम करते हैं, अब मैं राइट लाइक कोई डेसिमल पॉइंट वैल्यू पे जाते हैं।
डेसिमल पॉइंट वैल्यू के लेट से कि आपने बोला भाई टेम्परेचर है मेरे पास, सही है। वेरिएबल का नाम क्या है? टेम्परेचर्स। डिक्लेयर टेम्परेचर्स, कॉलन लगाया, कॉलन के मतलब उसके बाद डाटा टाइप लिखनी है। तो टेम्परेचर्स आपको अब अपने यूजेज के हिसाब से डिसाइड करना होगा कि आप जो वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हो उसमें वो अप्रोप्रिएट डाटा आ जाए। तो अप्रोप्रिएट डाटा लेट से आप डेसिमल पॉइंट वैल्यू में कंसीडर करो। मैं बोल रहा हूँ भाई टेम्परेचर जो आ रहे हैं मेरे पास, वो मुझे वो मेरे पास आएंगे 38.6, 33.4, सही है। और लेट से कि 28.4878, कितनी भी बड़ी वैल्यू हो सकती है, कितनी भी छोटी वैल्यू हो सकती है, ठीक है भाई। डेसिमल पॉइंट आ रही है, अगर वो डेसिमल पॉइंट आ रही है तो उसकी डाटा टाइप क्या होगी बेटा? उसकी डाटा टाइप होगी मेरे पास रियल। ये वही वाला टॉपिक है जो हमने लास्ट अभी डिस्कस किया था यहाँ पर, सही है। होपफुली सबको याद होगा ये वाला, है ना भाई इब्राहिम चपाडर? चले भाई, वेरिएबल डिक्लेरेशन समझ में आ गई। कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस क्या करती हैं, वो ऑटोमेटिकली वो खुद से क्रिएट कर देती हैं। जैसे पाइथन हो गया, पाइथन में होता क्या है कि पाइथन में अगर आपने वेरिएबल्स को नहीं बनाया पहले और आप उसमें इनपुट ले रहे हो, तो वो ऑटोमेटिकली क्रिएट करके उसमें इनपुट ले लेगा, सही। लेकिन हम अभी सूडो कोड कर रहे हैं, पाइथन तो नहीं कर रहे। तो सूडो कोड में क्या होता है, आपको वेरिएबल वेरिएबल को डिफाइन करना पड़ता है, या फिर बोलते हैं वेरिएबल को डिक्लेयर करना पड़ता है, ठीक है। वेरिएबल डिक्लेरेशन करनी पड़ती है। तो ये वेरिएबल डिक्लेरेशन होती है, किस तरह से होती है? डिक्लेयर का कीवर्ड लिखा, उसके बाद उसको उसका एज, उसका नाम और कॉलन इंटीजर। अब देखिए जरा, मैं यहाँ पे मूव कर जाता हूं कि ये चीज मैं इसके साथ कैसे कर सकता था या कर सकता हूं। अब मैंने वेरिएबल डिक्लेरेशन करानी है, सही है भाई। अब क्योंकि मैं सीख गया हूं तो मैं कर सकता हूं। अच्छा, वही बात कि यार वेरिएबल डिक्लेरेशन मैंडेटरी है? नहीं भाई, मैंडेटरी नहीं है। जहां बोला हुआ है वहां तो करानी पड़ेगी, जहां नहीं बोला हुआ वहां मैंडेटरी नहीं है। लेकिन अच्छी प्रैक्टिस है, वेरिएबल डिक्लेयर कराते हो आपको भी कोड देख के पता लगेगा ये वेरिएबल इस्तेमाल करूंगा, आगे आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। चलो भाई, अब मैं वेरिएबल डिक्लेयर करा रहा हूँ, यहाँ पर देखिएगा जरा। मैंने बोला भाई मैंने कौन कौन से वेरिएबल नीचे इस्तेमाल किए, num1 और num2। क्या वो बने हुए हैं? बने हुए नहीं है, तो मैं बनाने पड़ेंगे। कैसे बनाऊंगा? वेरिएबल डिक्लेरेशन, डिक्लेयर का कीवर्ड लगा दिया। अब सवाल ये आता है कि भाई दोनों वेरिएबल क्या एक लाइन में डिक्लेयर हो सकते हैं? हाँ जी हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं दिखा रहा हूं, एक एक तो बता दिया मैंने नीचे। num1 कॉमा num2, मतलब दो वेरिएबल बना दो, एक का नाम num1 होगा, दूसरे का नाम num2 होगा। कॉलन लगा के अगर दोनों की सेम डाटा टाइप है तो एक ही लाइन में कॉमा सेपरेटेड करके लिख सकता हूं, जैसे मैंने ये लिखा है। मतलब दोनों अगर एक ही डाटा टाइप के बनेंगे। ऐसा नहीं कर सकता कि डिक्लेयर num1 कॉमा नेम, मतलब एक नंबर इनपुट लूंगा, मतलब एक नंबर इनपुट लेने के लिए वेरिएबल बना रहा हूं और एक नेम इनपुट लेने के लिए वेरिएबल बना रहा हूं, और दोनों वेरिएबल की डाटा टाइप अलग अलग है और एक ही लाइन में कर रहा हूं। ऐसा नहीं कर सकता। एक एक सेम डाटा टाइप के हैं तो वो कर सकता हूँ। इब्राहिम आता हूँ आपकी तरफ, मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ। आपने बोला भाई हमने कि आप डिक्लेयर कर दें num1 कॉमा num2, दो वेरिएबल जिसका एक का नाम होगा num1, दूसरे का नाम होगा num2, कॉलन इंटीजर, मतलब दोनों की डाटा टाइप क्या होगी? इंटीजर। वो इंटीजर होल्ड करेंगे। उसके बाद आपने इनपुट करवा लिया और फिर आपने डिसीजन मेकिंग करा ली। नाउ द हायरार्कीज लाइक लाइक कंप्लीट, सीक्वेंस अब सही हो गई। आपने करना क्या होता है यहाँ पर, आपने हर एल्गोरिदम में जो जो आपका एल्गोरिदम है, पहले वेरिएबल इनपुट लेने से पहले डिक्लेयर करवाना होगा, सही है। कॉन्सेप्ट आता है कि पहले डिक्लेयर होता है फिर अगर एग्जाम, अच्छा कभी कभार ही होता है भाई डिक्लेरेशन के नंबर्स होते हैं, कभी कभार डिक्लेरेशन के नंबर्स नहीं होते एग्जाम में, एल्गोरिदम मेकिंग में। तो जहां बोला हुआ डिक्लेयर कर वहां तो इस्तेमाल करोगे, सही है। और कभी कभी ऐसे ऐसा हो गया कि यार आपको एल्गोरिदम के लिए जगह जो है वो, जाहिर है जगह ज्यादा दी हुई है और आपका एल्गोरिदम, आप बोलो यार मैं तो छोटे से इतने से मैं एल्गोरिदम खत्म हो गया, फिर डिक्लेरेशन करनी पड़ती है उसमें, ठीक है। डिक्लेरेशन करेंगे, खैर वो मैं बाद में डिस्कस करूंगा आप लोग के साथ। अच्छा, पाइथन हमारे सिलेबस में, पाइथन बेटा आपके सिलेबस में नहीं है लेकिन रिकमेंडेड लैंग्वेजेस में से है। कि वो बोलता है यार हाँ ठीक है आप एक काम करो, आपको मैंने एक ये एल्गोरिदम सिखा दिए, अब आप क्या करो पाइथन में, अब आप पाइथन में क्या करके देख लो, पाइथन में एग्जीक्यूट करके देख लो, जैसे अभी हम करके देखेंगे, ठीक है भाई। चलो शाबाश। अभी हम क्या कर रहे हैं बेटा, ये जो एल्गोरिदम्स किए ना मैंने सारे के सारे, जितने भी एल्गोरिदम्स किए होपफुली लिख लिया होगा आपने सबने।
ہم کیا کرنے والے ہیں، اب یہ جو الگورتھم آپ نے بنایا نا، میں ایک سیمپل کوڈ آپ کو پائتھن پہ ایگزیکیوٹ کروا کے دکھانا چاہ رہا ہوں، صحیح ہے بھائی؟ اس کے لیے میں کیا کروں بھائی، اس کے لیے میں یا تو ایک آن لائن کمپائلر استعمال کروں یا پھر میں پائی چارم کو استعمال کروں. پائی چارم کیا ہوتا ہے بھائی، ایک آئی ڈی ایک سافٹ ویئر ہے. جیسے آپ ویڈیو ایڈیٹنگ کرتے ہو تو ویڈیو ایڈیٹنگ کرنے کے لیے آپ کو اسپیسیفک سافٹ ویئر پہ کام کرنا پڑتا ہے. فوٹو ایڈیٹنگ کرتے ہیں اس کے لیے الگ سافٹ ویئر ہوتا ہے. آپ لائک اسپریڈ شیٹ بناؤ گے اس کے لیے الگ سافٹ ویئر ہوتا ہے. اسی طرح سے آپ اگر پروگرامنگ کرو گے تو اس کے لیے الگ سافٹ ویئر کی ضرورت ہوگی جس کو بولتے ہیں آئی ڈی ای. صحیح ہے، آئی ڈی ای. تو اب میں ذرا یہاں پر آئی ڈی آن کر رہا ہوں، اوپن کر رہا ہوں اور اسکرین شیئر کر رہا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ. آپ کیسے بھی دیکھ سکتے اس کو، دوسرے پلیٹ فارم سے بھی دیکھ سکتے ہو. جیسے اگر کسی بس آئی ڈی نہیں ہے تو وہ کیا کر سکتا ہے، اس کے لیے میں جو نا آپ کے گروپس پہ لنکس وغیرہ بھیج دوں گا. آن لائن جو ہے وہ کمپائلرز آپ کے پاس ہیں جس میں آپ جو ہے وہ اس کو استعمال کر سکتے ہو. چلو بھائی یہ آ جاتے ہیں. ابھی میں کیا کرنے جا رہا ہوں بیٹا، جو آپ نے کوڈ کیا ہے، جو آپ نے چیزیں کی ہیں، اس کو میں آپ کے پائتھن پہ کیا کرنا چاہ رہا ہوں، ابھی ایگزیکیوٹ کر کے دکھانا چاہ رہا ہوں. صحیح ہے، وہ ایگزیکیوٹ کروں گا آپ کی، ابھی آپ کو سمجھ میں آ جائے گا چیزیں. آل رائٹ بیٹا میرے ساتھ ساتھ رہیے گا، ٹھیک ہے بھائی؟ ساتھ ساتھ سے میرا کیا ہو گئی بات کہ آپ جو ہے وہ جو چیز سمجھ میں نہیں ہے مجھ سے بھی پوچھنا. صحیح ہے، میں ایک نئی فائل اوپن کرتا ہوں. میں نے بولا پائتھن فائل اوپن کر دیں، ٹھیک ہے. اس کا نام کیا رکھیں؟ اس کا نام رکھیں ہم جو ہے وہ پائتھن سیمپل کے نام سے رکھ دیتے ہیں، سیمپل کوڈ. اچھا، سب کو اسکرین دکھ رہی ہے؟ بتاؤ پہلے، سب سے پہلے. یس سر. ٹھیک ہے بیٹا، چلیں. اب یہ کیا ہے، یہ ہے بیٹا پائی چارم. ٹھیک ہے، کیا ہے میں ذرا لکھ دیتا ہوں اس کو بولتے ہیں پائی چارم. رائٹ، پائی چارم کیا ہے؟ ایک آئی ڈی ای ہے، ایک سافٹ ویئر ہے جس میں آپ جیسے مثال کے طور پہ ایم ایس ایکسل ہو گیا، ایم ایس پاور پوائنٹ ہو گیا، یہ ساری چیزیں ڈفرینٹ اپلیکیشن ہے. اسی طرح سے یہ بھی اپلیکیشن ہے آپ کی پائی چارم. رائٹ، اب یہ پائی چارم میں ہم کیا کرنے والے ہیں بیٹا، سنیے گا. یہ ایسی آپ کو وہ دے دیتے ہیں اسکرین. میں ایک کام کرتا ہوں تو فونٹ سائز بڑھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو جو ہے نا وہ آسانی سے نظر آنا شروع ہو جائے. چلے بھائی، اب میں کیا کرنے والا ہوں، وہی جو آپ نے ابھی کوڈ کیا تھا. کون سا؟ ایک کام کرتے ہیں پازیٹیو نیگیٹو اور وہ والا کر لیتے ہیں دوبارہ سے. صحیح ہے. اب میں نے ایک بات کی تھی کہ میں نے کہا کہ پائتھن میں نا آپ کو وہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، ویریبل ڈکلیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. جی روحان آپ صحیح بول رہے ہیں، وی ایس کوڈ بھی اسی لیے استعمال ہوتا ہے. یہ پائتھن میں بھی میرے پاس. صحیح ہے. تو آپ نے بولا کہ بھائی میں تھوڑا سا طریقہ ڈفرینٹ ہوتا ہے اس میں نے بولا بھائی نمبر میں ان پٹ لے لیتا ہوں. نمبر میں ان پٹ لینے کا طریقہ تھوڑا سا اس کا ڈفرینٹ ہوتا ہے بس، لیکن یہ میں کر کے آ رہا ہوں، ان پٹ لے رہا ہوں. جیسے مثال کے طور پہ آپ بھائی صاحب ہیں ابراہیم بھائی کسی پسندیدہ شخص سے ان کے حال چال پوچھ رہے ہیں. تو ایک تو وہ اردو میں پوچھ رہے ہیں، ایک وہ انگلش میں پوچھ رہے ہیں، اور ایک وہ سرائکی میں پوچھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، ان کو سرائکی آتی ہے. ٹھیک ہے، تو ان کی والی جو ہیں ان کو سرائکی آتی ہے تو ان سے وہ حال چال جیسی سرائکی میں پوچھیں گے تو اس کی ریپرزنٹیشن ڈفرینٹ ہوگی، مطلب اس کو بولنے کا طریقہ سب چیزیں الگ ہوں گی. اسی طرح سے یہاں پر بھی الگورتھم میں اور آپ کے پائتھن میں بس ریپرزنٹیشن کا فرق ہے، باقی کام ایک ہی ہوتا ہے. مطلب یہاں پہ بھی ان پٹ لے رہا ہوں اور اس کو بھی ویریبل میں سیو کر رہا ہوں. کون سے ویریبل میں؟ نمبر میں. تو میں نے بولا بھائی یہ دیکھیں ان پٹ لے لیا گیا. ٹھیک ہے، اب اف ہم نے بولا تھا نمبر، اچھا پازیٹیو نیگیٹو نیوٹرل ہے نا، تو ہم نے بولا گریٹر دین زیرو. میں نے بولا گریٹر دین زیرو ہے تو کیا کریں، یہاں دین وین کچھ نہیں ہوتا، یہاں پر اس طرح سے آتا ہے اور پرنٹ ہوتا ہے اس کی جگہ، آؤٹ پٹ کی جگہ. ٹھیک ہے، تو ہم نے بولا بھائی گریٹر دین زیرو ہے تو اسکرین پہ کیا لکھ دو؟ پازیٹیو نمبر. تو آپ نے بولا بھائی یہاں پر پازیٹیو نمبر لکھ دیتے ہیں. اچھا، اب اف نہیں ہے، دین میں نہیں ہے تو پھر کیا کریں گے بھائی؟ ایلس لگائیں گے. ایلس میں ہوتا ہے الف لیس دین زیرو. اچھا لیس دین زیرو تو کیا کریں؟ لیس دین زیرو ہے تو
प्रिंट कर दें, नेगेटिव नंबर, एल्स में डाल दें न्यूट्रल। ठीक है भाई, ये मैंने वही वाला जो काम जो सूडो कोड में किया था अभी वो पाइथन के कोड में कर दिया, क्योंकि अच्छा अब देखो इसका कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करिएगा बेटा। ठीक है, कॉन्सेप्ट ये है कि आप जब भी प्रोग्राम लिखते हो ना, तो प्रोग्राम वो किसी और मतलब यूजर के लिए होता है, थर्ड पर्सन के लिए होता है। तो अभी आपने इंस्ट्रक्शंस दिए, बीइंग अ प्रोग्रामर मैंने इंस्ट्रक्शंस लिखे इसको, अब मैं जैसे इसको रन या एग्जीक्यूट करूंगा तो इसका मतलब ये चलना शुरू हो जाएगा। चलना शुरू हो गया से मेरा, ये देखिएगा जरा, मैंने इसको जैसे ही एग्जीक्यूट किया, मैंने जैसे ही इसको एग्जीक्यूट किया अब ये चल रहा है नीचे प्रोग्राम। ठीक है, अभी कुछ लिखा हुआ ऐसा नहीं आ रहा क्योंकि मैंने इसको कमांड ही कुछ नहीं दी थी। अब मैंने सबसे पहले कौन सी कमांड दी, इनपुट की, तो ये इनपुट का ना वेट कर रहा है। अब मेरे देखो यहाँ पर ना वेट कर रहा है कि इनपुट मैं कुछ दूंगा, मतलब यूजर दूंगा, तो मैं यहाँ पर पहले बीइंग अ प्रोग्रामर कोड लिखा और फिर एग्जीक्यूट करके बीइंग अ यूजर के वो चेक करूँ वो कैसे चलेगा, यूजर के पास कैसा दिखेगा। यूजर के पास भाई आपको वो वेट करेगा। आपने बोला कि लेट्स से कि मैंने कहा -12 लिख दो, -12 लिख के जैसे ही एंटर करूंगा उसने स्क्रीन पे क्या लिख दिया बेटा आपके, देखें नेगेटिव। सही है, कैसे किया ये, क्योंकि उसने चेक किया सबसे पहले इफ पे जाके नंबर में सेव किया था ना इनपुट को, तो -12 ग्रेटर देन 0 तो नहीं है, तो वो यहाँ पर नहीं आया, कहां पर आया, एल्स में गया, एल्स में एक और इफ लगा हुआ, उसमें चेक किया नंबर लेस देन 0 है, क्या -12 लेस देन 0 है, हाँ है, यहाँ प्रिंट प्रिंट नेगेटिव नंबर में चला गया एल्स को छोड़ते हुए। सही है, एल्स को उसने छोड़ दिया, नेगेटिव नंबर में चला गया और प्रोग्राम को एंड कर दिया, और को तो कुछ नहीं लिखा उसने। अब लेट्स से कि मैं इसके अंदर इन कोड्स के अंदर, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको समझने की कोशिश करिएगा, इन कोड्स के अंदर मैं कुछ थोड़ी बहुत चीजें चेंज करता हूं तो वैसी की वैसी इफेक्ट मैं अपनी स्क्रीन पे देखूंगा। जैसे मैंने बोला भाई एन कैपिटल लिखा था तो मैंने एन कैपिटल ही आया यहाँ पर। इसी तरह से मैं देखो न्यूट्रल का एन छोटा है ना, तो अब मैं न्यूट्रल नंबर डाल के देखता हूँ तो वो एन छोटा ही वैसे ही डिस्प्ले होगा वहां पे। तो मैंने बोला भाई यहाँ पर ये चल गया, न्यूट्रल नंबर 0 हो गया, क्या लिखा इसने, एन छोटा न्यूट्रल। ठीक है, और नेगेटिव मैंने ऊपर पॉजिटिव नंबर लिखा था पूरा और यहाँ सिर्फ नेगेटिव लिखा, तो नेगेटिव ही लिखा हुआ आया। जो मैं यहाँ पे चाहूंगा वैसा वैसा मैं वहां से कर सकता हूँ, वैसे वैसे मैं काम कर सकता हूँ। अभी फिर से इसने बोला भाई 23 मेरा पॉजिटिव नंबर। ठीक है, अच्छा भाई क्या मैं एज वाला काम कर सकता हूँ, हाँ एज वाला भी बिल्कुल ऐसे कर सकते हैं, बस उसमें क्या होगा, एलिफ नहीं होगा भाई, वो सिर्फ क्या करूंगा, एल्स लगा दूंगा भाई, इफ लगाया और उसके बाद एल्स लगा दिया। अच्छा भाई इसको कराने का मकसद क्या है, जरा अब वापस आ जाते हैं अपने काम की तरफ। इसको कराने का मकसद क्या है बेटा, इसको कराने का मकसद ये है कि आपको ना थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि कोड कैसे काम करता है। ये जो लिखा है ना मैंने स्क्रीन पे, ये है ओरिजिनल कोड। ये जो अभी मैं पेपर पे कर रहा था, पेन पे कर रहा था, ये जो आपको दिखा रहा था, वो कहलाता है सूडो कोड, जो ओरिजिनल नहीं होता। ठीक है, बेसिकली वो कहीं पर आप एग्जीक्यूट नहीं कर सकते, वो सिर्फ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हो, अपने पेन और पेपर पे। तो उसके कुछ कुछ तरीकेकार हैं, कुछ चीजें हैं जो आपके कंप्यूटर आपके सिलेबस ने क्या किए हैं, आपके सिलेबस ने जो है वो आपको दिए हैं बेसिकली। ठीक है, तो अब जरा हम वापस इसकी तरफ आ जाते हैं। हमने काम किस में करना है, हमने सूडो कोड में काम करना है, जो इतना टाइम लगा के समझाया था। पाइथन का कोड एग्जीक्यूट करके दिखा दिया भाई, इस तरह से चलेगा, इस तरह से होगा। ठीक है, बाकी हमारा क्या मकसद है कि हम इन चीजों को सीख लें। ओके।